अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन मोहतरम, मर्व के एक इलाका में एक बहुत ही ख़तरनाक डाकू हुआ करता था। वो अपने ग्रुप्स के साथ मिलके घात लगा के बैठता और आने वाले काफिलों को लूटा करता था। उसके खौफ और दहशत का चर्चा दूर दूर इलाकों तक था। लेकिन उसके साथ साथ उसमें कुछ अच्छी बातें भी थी, जैसा कि ऐसे काफिलों को ना लूटना कि जिसमें खवातीन हो, या ऐसे बंदे को ना लूटना कि जिसके पास ज़ादिरा की कमी हो। और इसके अलावा जब वो लूटा हुआ माल तकसीम करता था तो ये लिखा जाता है कि वो बराबर बराबर तकसीम करता था, कभी भी किसी के साथ धोखा नहीं करता था। और यहाँ तक लिखा है कि जो अपने हिस्से में पैसे आते थे उनमें से कुछ हिस्सा बचा के वो मस्जिदें भी तामीर करवाया करता था। तो ऐसा शख्स और ऐसा खतरनाक डाकू अपने रूटीन के मुताबिक एक रात घात लगाए बैठा एक काफिले का इंतजार कर रहा था। तो क्या होता है कि वो काफिला उस डाकू के करीब जब पहुंचता है, इत्तिफाक से उस काफिले में एक कारी कुरान होता है जो कुरान पाक की तिलावत कर रहा होता है। और जब वो उस डाकू के करीब पहुंचता है तो वो ये वाली आयत तिलावत कर रहा होता है, अलम यअनि लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शअ कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह। क्या अभी तक वो वक्त ना आया ईमान वालों पर कि उनके दिल अल्लाह के खौफ से डर जाएं। जब उस डाकू ने वो आयत सुनी तो उसने जवाब दिया कि हाँ, वो वक्त आ गया है। और फिर वही डाकू जो पहले लोगों के माल को लूटा करता था, अल्लाह ताला का एक बहुत बड़ा वली बना और फुज़ैल बिन अयाज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह के नाम से आज तक उस अजीम शख्सियत को याद किया जाता है। आप सूफिया के पहले तबके के इमामों में शुमार किए जाते हैं। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जब तौबा की तो तौबा करने के बाद आप के साथ जो ग्रुप मेंबरान थे उन सबको भी तौबा पर एग्री किया और पूरी टीम ने मिलकर अल्लाह ताला की बारगाह में तौबा की और सारी चीज़ें छोड़ के अल्लाह से लो लगा ली। और उसके बाद हज़रत फुज़ैल बिन अयास रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा की सोहबत पाई, उनसे इल्म हासिल किया और बहुत से बड़े बड़े औलिया किराम की सोहबत में आप रहे और बहुत से इल्म और मारिफ हासिल किए। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह गोशा नशीनी को पसंद फरमाते थे और गोशा नशीन रहते थे, हाँ, लेकिन इल्म की मजलिसें ज़रूर कायम किया करते थे। अब यहाँ पर एक चीज़ की तरफ तवज्जो दिलाना चाहूँगा। अक्सर लोग ये पूछते हैं कि विलायत कैसे मिलती है। क्या विलायत के लिए रातों को जागना ज़रूरी है या विलायत के लिए मुसलसल रोज़े रखना ज़रूरी है? आखिर क्या चीज़ है कि जिसके ज़रिए से बंदे को विलायत जल्दी जल्दी मिल जाती है? तो इस वाक़े से हमें जवाब मिलता है कि विलायत ये फ़ज़ल रब्बी है। अल्लाह ताला जब किसी पर फजल फरमाता है तो वो ये नहीं देखता कि वो किस हालत में बैठा है, किस सोच में बैठा है। कभी भी उसका फजल होता है तो वो अपनी रहमतें करता है और जो अता करना होता है वो अता कर देता है। इसके लिए कोई स्पेसिफिक टाइम नहीं, कोई ख़ास इबादत नहीं, किसी भी तरह के कोई ख़ास अज़कार नहीं। हाँ, इबादत के ज़रिए से सवाब मिलेगा, दरजात की बुलंदी मिलेगी, जन्नत मिलेगी, लेकिन कुर्ब इलाही, विलायत, ये अल्लाह ताला की ख़ास नेमतें हैं जो अल्लाह ताला अपने ख़ास बंदों को अता फरमाता है। और इसके लिए उसने कोई क्राइटेरिया नहीं बनाया कि ये काम करोगे तो विलायत दूंगा, ऐसा नहीं है। वो कभी भी किसी को भी अपने लिए चुन लेता है, किसी को भी अपनी मोहब्बत अता फरमा देता है। बस यहाँ पर ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि अगर आपको शौक़ हो कि आप भी अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा बंदों में शुमार किए जाएं तो हमेशा उसके फ़ज़ल की तलाश में रहें, क्योंकि कुरान पाक में यही आया कि यब्तगून फ़ज़लन मिनल्लाहि व रिज़वाना। तो अल्लाह वालों की ये निशानी बयान की गई है कि वो अल्लाह से उसका फजल और उसकी रज़ा चाहते हैं और कुछ नहीं चाहते। उनके जितने भी अमाल होते हैं वो सवाब कमाने के लिए या जन्नत हासिल करने के लिए नहीं होते। उनके जो अमाल होते हैं वो दोज़ख से बचने के लिए नहीं होते। वो तो अल्लाह को राज़ी करने के लिए नेक अमाल किया करते हैं। वो तो अल्लाह की मोहब्बत में अल्लाह की फर्माबरदारी में रहा करते हैं। वो इसलिए फर्माबरदारी नहीं करते कि उनको क़यामत वाले दिन जन्नत मिल जाएगी, अगरचे वो भी मिल जाएगी, लेकिन उनका मतमा नज़र वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुर्ब होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा होती है। हज़रत फ़ुज़ैल बिन अयाज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह
علم کی مجلسیں لگایا کرتے تھے۔ واقعہ ذکر کیا جاتا ہے کہ آپ کے دور کے بہت بڑے مجتہد حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایک رات آپ کے پاس تشریف لاتے ہیں۔ ایک طویل علم کی مجلس سجتی ہے، سوالات اور جوابات کا سلسلہ ہوتا ہے، اور جب رخصت ہونے لگتے ہیں تو حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ آج بہت مزہ آیا، آج تو بہت علم کی باتیں سیکھی۔ لیکن حضرت فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ آج کی رات تو ضائع ہو گئی، کیونکہ آپ اس کوشش میں تھے کہ کوئی ایسی بات کرے کہ جس سے میں خوش ہو جاؤں، اور میں اس کوشش میں تھا کہ کوئی ایسا جواب دوں کہ آپ خوش ہو جائیں، تو اس وجہ سے ہم اللہ تعالیٰ کی یاد سے محروم ہو گئے۔ حضرت فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یہ چاہتے تھے کہ وہ ہمیشہ گوشہ نشینی میں رہیں، اور حضرت بشر بن حارث الحافی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کے بارے میں یہ نقل فرماتے ہیں کہ حضرت فضیل بن عیاض یہ فرمایا کرتے تھے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میں بیمار ہو جاؤں اور میری عیادت کے لیے کوئی نہ آیا کرے، تنہائی میں رہوں، تاکہ میں توجہ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کر سکوں اور میری توجہ نہ بٹے۔ حضرت فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ 30 سال تک کبھی ہنسے نہیں تھے۔ 30 سال کا عرصہ گزر گیا اور آپ کبھی ہنسے نہیں تھے، لیکن جس دن آپ کے بیٹے کا انتقال ہوا اس دن آپ مسکرانے لگے، تو لوگوں نے وجہ دریافت کی کہ 30 سال کا عرصہ ہو گیا، آپ کبھی نہیں ہنسے، لیکن آج جب بیٹا انتقال کر گیا تو یہ کوئی ہنسنے کا مقام تو نہیں تھا، تو آج آپ کیوں ہنس رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ آج میں اس لیے ہنس رہا ہوں کہ جس کو میں پسند کرتا ہوں اس کو رب نے بھی پسند کر لیا، تو اللہ کی رضا پر راضی رہنے کی وجہ سے میں آج خوش ہو رہا ہوں کہ اس نے بھی میرے بیٹے کو پسند کیا اور میں بھی اپنے بیٹے کو پسند کرتا ہوں۔ حضرت فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے اقوال بہت حکمت سے بھرے ہوتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ ہماری اس راہ میں ولایت نمازوں سے اور روزوں سے نہیں ملتی، بلکہ نمازوں اور روزوں کے ساتھ ساتھ سخاوت ہونا ضروری ہے، اور امت کی خیر خواہی یہ ضروری ہے۔ اگر کوئی سخی نہیں ہے تو وہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا۔ اگر کسی کے دل میں امت کی خیر خواہی نہیں ہے تو اس کو بھی ولایت نہیں مل سکتی۔ راہ ولایت میں وہ کامیاب ہوتے ہیں کہ جن کے دل سخی ہوں اور وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے امت کے خیر خواہ بنے، امت کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ اسی طرح آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ شر سارے کا سارا انسان کے گھر میں ہوتا ہے، باہر نہیں ہوتا۔ سارا شر انسان کے گھر میں ہوتا ہے، ہاں اس کی چابی دنیا کی محبت ہوتی ہے۔ اگر دنیا کی محبت تمہارے دل میں آ جائے گی تو یہ جو تمہارے گھر میں شر ہے یہ واضح ہو جائے گا اور یہ تم پر حاوی ہو جائے گا۔ لیکن اگر دنیا کی محبت تم پر غالب نہیں ہوتی تو یہ شر دب کے رہے گا۔ اور فرمایا کہ ساری کی ساری بھلائیاں بھی انسان کے گھر میں ہوتی ہیں۔ اب وہ کیسے ملتی ہے؟ اس کی چابی کیا ہے؟ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ بھلائیوں کی چابی دنیا سے کنارہ کشی ہے۔ اگر دنیا سے کنارہ کشی اختیار کر لو گے تو ساری بھلائیاں مل جائیں گی، اور اگر دنیا میں رغبت رکھو گے تو پھر سارے شر مل جائیں گے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حکمت اور عرفان میں بہت اعلیٰ مرتبہ رکھتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو ائمہ صوفیہ میں شمار کیا جاتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ 3 چیزوں کی وجہ سے انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے: زیادہ کھانے کی وجہ سے، زیادہ سونے کی وجہ سے، اور زیادہ کلام کرنے کی وجہ سے۔ یہ 3 کام اگر کوئی کرے گا تو اس کا دل سخت ہو جائے گا۔ تو اس لیے کوشش کی جائے، اللہ تعالیٰ سے لو لگائی جائے، اور وہ سارے کام چھوڑ دیے جائیں کہ جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں رکاوٹ بنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان اولیاء اعظام کی برکت عطا فرمائے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔